राना साबिर अली। आप देख रहे हैं आम आदमी न्यूज़ पाकिस्तान। आज बात करेंगे कोर्ट मैरिज की। आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है। पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज की सूरत अख्तियार कर चुका है और दूर दूर तक लोग तल्लुकात पैदा करके दोस्तियां कायम कर रहे हैं, दोस्तियों के बाद शादियां हो रही हैं। तो लिहाजा इससे पहले कि मैं तफसील में आपको ये सारा बताऊं, तो आपसे गुजारिश है कि अगर तो आपने ये चैनल पहले सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और अच्छा लगे तो लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो की आपको बर वक्त इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आम लोगों तक हमारी बात पहुंच सके। कोर्ट मैरिज आजकल आम हो गई है। लड़के लड़कियां एक दूसरे को पसंद कर लेते हैं फेसबुक पे, मीडिया पे, उसके बाद एक दूसरे के साथ वादे कर लेते हैं। लड़के भी अपनी हिम्मत से बढ़ के बहुत बड़े बड़े दावे कर देते हैं और जो बाद में मुश्किलात का बायस भी बनता है। और ये होता कैसे है कि ये कानून भी जायज़ है, शरीयत में भी जायज़ है। जब लड़का लड़की बालग हो गए तो एक दूसरे से वो निकाह कर सकते हैं। इसके लिए दोनों की कम से कम 18 साल एज होनी चाहिए, शनाख्ती कार्ड होना चाहिए या बेफाम या स्कूल के सर्टिफिकेट जिससे साबित हो कि उनकी उम्र 18 साल से ऊपर है, क्योंकि 18 साल से कम उम्र में शादी कानूनन नहीं हो सकती। ये शरई तौर पे भी जायज़ है लेकिन मायूब है, नापसंदीदा है। जैसे तलाक है, तलाक जायज़ है शरई तौर पे, लेकिन इसको पसंद नहीं किया गया। अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पसंद नहीं फरमाया। तो इसी तरह हमारा मुआशरा इसको एक्सेप्ट नहीं करता कि लड़की लड़का भाग जाए और जाके कोर्ट मैरिज कर लें और उसके बाद मसाइल बड़े पैदा होते हैं। बाद कत्ल व गारत शुरू हो जाती है, लड़के को कत्ल कर देते हैं और दो ख़ानदानों में दुश्मनी ऐसी चलती है कि ख़ानदानों के में बहुत सारे लोगों के लिए बर्बादी बन जाती है, ख़ानदान बर्बाद हो जाते हैं। इसलिए अफजल यही है, फजीलत इसी में है कि आप बरादरी के माँ बाप की मर्ज़ी के साथ शादी करें और इंशाअल्लाह ताला उसमें फजीलत भी है, बरकत भी है। तो कानूनी तौर पे होता क्या है, अगर लड़का लड़की राज़ी हैं, वो शादी करना चाहते हैं, वो कोई अच्छा सा वकील करेंगे और अच्छा तो है कि वो साथ अपने दो गवाह लेके जाएं, तो वकील के चैम्बर में ही निकाह हो जाता है। वो भी बिल्कुल सेम उसी तरह निकाह होता है जैसे आप बाहर करते हैं अपने वालिदैन के पास। वहाँ निकाह खान को बुलाया जाएगा, दो आपके गवाह होंगे, बाकायदा निकाह पढ़ाया जाएगा, उसमें शराइत तय होंगे कि महाना कितना आपने उसको खर्चा देना, महर कितना है, ये सारा कुछ उसमें तय हो जाएगा। लेकिन फिर डर ये होता है कि ऐसा ना हो कि वालिदैन जो है वो कोई FIR कटवा दें 365 CPRC 365 के मुताबिक कि लड़की को अगवा कर लिया गया है, ज़बरदस्ती उठा के ले गए हैं, ज़बरदस्ती जो है ना उसका शादी कर ली गई है। उससे बचने के लिए फिर आपने क्या करना है कि वो इस्तिखासा होगा, तो कोर्ट में इस्तिखासा हो जाएगा। इस्तिखासा में फिर लड़की अपना बयान रिकॉर्ड करेगी कि मैंने अपनी ये मर्ज़ी से शादी की है। ये CRPC 154 के तहत लड़की अपना बयान रिकॉर्ड कराएगी कि मैंने खुद अपनी मर्ज़ी से शादी की है, मुझे कोई नशावर चीज़ नहीं खिलाई गई और मुझे वर्गलाया नहीं गया, मुझसे कोई ज़बरदस्ती नहीं हुई, मुझे कोई नशावर चीज़ नहीं खिलाई गई, मुझे कोई धोखा नहीं दिया गया, मुझे ब्लैकमेल नहीं किया गया और मुझे कोई लालच नहीं दिया। मैंने अपनी खुशी से ये शादी की है और बिल्कुल अपनी मर्ज़ी से की है। इसमें फिर वहाँ तस्वीरें भी बनाई जाती हैं एविडेंस के लिए ताकि बाद में ज़रूरत पड़े तो काम आए। तो ये इससे ये होता है कि अगर वालिदैन FIR कटा देंगे और ये कोर्ट का आर्डर मौजूद होगा, ये सबूत होगा, तो फिर वो FIR बड़ी आसानी के साथ खारिज हो जाएगी। और उसके लिए कि अगर आपको मुश्किल पेश आती है, खारिज नहीं हो रही, तो आप हाई कोर्ट भी जा सकते हैं। हाई कोर्ट में जाके आप जो है रेट करेंगे तो आप FIR को पेश करा सकते हैं। तो आपका वकील जाएगा, जाके वो दिखाएगा आर्डर कोर्ट का, तो बड़ी आसानी के साथ वो FIR कट जाएगी। तो अगर लड़का लड़की पहले ही शादीशुदा थे, उन्होंने तलाक ली हुई है, तो यह एक मसला खड़ा हो जाता है। उसके लिए है कि उन दोनों को यूनियन काउंसिल से और अपना नादरा से सर्टिफिकेट लाना पड़ेगा तलाक का। वो एक दूसरे को वो तलाक ले चुके हैं और टाइम भी पूरी उसका जो है पीरियड है उसका इद्दत का लड़की ने पूरा कर लिया, वो सारा होगा, उसके बाद वो निकाह हो सकेगा। लेकिन इसमें बहुत सारी कबाहतें हैं। आप ये देखें, एक दोस्त को किसी दोस्त ने बोला कि मुझे एक लड़की पसंद है, बहुत पसंद है मुझे, और वो मुझे कह रही कि मैं अपना घर बार, अपने वालिदैन को, बहन भाइयों को आपके लिए छोड़ सकती हूँ, मैं अपनी जान दे सकती हूँ। उस दोस्त ने कहा कि एक बताओ, जिसको वालिदैन ने 18 साल 20 साल पाला, उसके नाज नखरे बर्दाश्त किए, उसको पढ़ाया, उस पर ख़र्चा किया, जिस वालिदा ने उसको दूध पिलाया, इतना किया, जिन भाइयों ने उसको लाड़ प्यार से रखा, क्या उनको छोड़ के आ रही है? कल को आपसे कोई अच्छा मिल जाए तो क्या ख्याल है, आपको छोड़ के नहीं चली जाएगी?
تو لہذا یاد رکھیے شادیاں تو ہو جاتی ہیں پسند کی، ہوش سے کام لیں، یہ جوش سے آپ کام لیتے ہیں یا تو قتل و غارت شروع ہو جاتی ہے، یا جو اولاد پیدا ہوتی ہے ان کے لیے تانا بن جاتا ہے۔ وہ ماں باپ، وہ بھائی، وہ کیسے سر اٹھا کے اس معاشرے میں چلیں گے کہ جس کی بہن کو کوئی ورگلا کے لے گیا، ورگلا کے لے جاتے ہیں، ورنہ ہوش سے یہ کام نہیں ہوتا، لے جاتے ہیں تو شادی کر لیتے ہیں، وہ سارے معاشرے میں کبھی بھی سر اٹھا کے نہیں چل سکتے۔ بچوں کو بچے تانا دینا شروع کر دیتے ہیں، لوگ تانا دیتے ہیں کہ یہ فلاں کے بچے ہیں جو بھاگ کے آئی تھی۔ تو لہٰذا میری گزارش ہے کہ آپ خدا را اپنے ماں باپ کو کنوینس کریں اور شادی کریں، ارینج میرج ہونی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ ہمیشہ اولاد سے پوچھ لیں جب آپ شادی کر رہے ہیں، زبردستی شادی نہ کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے باقاعدہ پوچھا تھا کہ کیا میں آپ کا علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ نکاح کر دوں، تو ان کی ہاں کے بعد پھر نکاح کیا تھا۔ یہ ہمارے لیے راہ ہے، ہمیں یہ راستہ بتایا گیا، لہٰذا اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ چلیں گے تو یہاں بھی کامیابی، آخرت میں بھی کامیابی ہے۔ تو لہٰذا میں نوجوان لڑکے لڑکیوں سے گزارش کروں گا ہوش سے کام لیں۔ میری زندگی کا ایکسپیرینس ہے کہ 90% وہ رشتے جو ہوئے اس پہ لو میرج ہوئے، وہ لڑائی جھگڑے پہ اخیر آگے بربادی ہوئی، بچے اس میں بچوں کے لیے پریشانی ہوتی ہے، لڑکا لڑکی چھوڑ کے علیحدہ ہو جاتے ہیں، بچے ہمیشہ ان کے لیے مشکل بن جاتی ہے۔ تو لہٰذا ہمیشہ والدین کی مرضی سے شادی کریں، اور والدین سے بھی درخواست ہے کہ اپنی اولاد سے پوچھ لیا کریں کہ ہم یہ شادی کر رہے ہیں، آپ راضی ہیں، تو زبردستی نہ کریں۔ تو اللہ کرے کہ والدین بھی ہوش سے داخل لیں، اور لڑکے لڑکیاں جوان ہیں یہ جلد بازی میں ہوش میں آ کے بعد میں پتہ چلتا کہ اصل میں کیا ہے۔ لڑکے بعض اوقات شادی شدہ ہوتے ہیں اور ورگلا کے بتاتے ہیں کہ ہم کنوارے ہیں، تو لہٰذا اپنے والدین سے ویریفائی کرا لیں کہ میں وہاں شادی کرنی ہے، اور والدین بھی چاہیے کہ لچک دکھائیں اور بچوں کی مرضی کے مطابق شادی کریں تاکہ وہ خوش خرم رہیں اور ان کی اولاد کے لیے کوئی مسائل پیدا نہ ہو۔ اگر واقعی کسی لڑکی کو اغوا کر لیا گیا ہے اور زبردستی اس کو خوف دے کے گن پوائنٹ پہ اس سے شادی کر لی گئی ہے اور لڑکی راضی نہیں تھی لیکن اس کو مجبوراً شادی کرنی پڑی، تو پھر والدین جو ہے وہ PPC پاکستان پینل کوڈ 498B کے تحت کیس کر سکتے ہیں، مقدمہ کر سکتے ہیں، FIR کٹوا سکتے ہیں، اور پھر لڑکی کے بیانات ہوں گے۔ جب لڑکی بیان دیتی ہے کہ میرے ساتھ زبردستی ہوئی ہے اور مجھے اغوا کر لیا گیا ہے، تو جنہوں نے اغوا کیا ہے، زبردستی شادی کی ہے، ان کے لیے 7 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور بات ہے کہ آج کل کیا ہو رہا ہے کہ میڈیا پہ لوگ دوستیاں کر لیتے ہیں، کوئی فرانس سے، کوئی امریکہ سے، مختلف ملکوں سے لڑکیاں نہیں بلکہ خواتین آ رہی ہیں، ریٹائرڈ خواتین، کوئی فرانس سے آ رہی، 50 سال سے اوپر اس کی عمر ہے، اور یہاں کسی پلمبر سے دوستی ہو گئی ہے، اسے آ کے شادی کر لی، وہ بہت خوش ہے۔ اور کوئی امریکہ سے آ گیا، اس کے 60 سال ایج ہے، ریٹائرڈ پولیس آفیسر ہے، یہاں کسی رکشے والے سے شادی کر لی ہے، رکشے والا بہت خوش ہے، وہ سمجھا میں نے بہت بڑا تیر مار لیا ہے، حالانکہ ایسے نہیں ہے۔ وہ ریٹائرڈ عورتیں ہوتی ہیں جو وہاں پہ انفٹ ہوتی ہیں، وہ یہاں آ کے ان کو خادم چاہیے ہوتا ہے، آپ جیسا ینگ آدمی، وہ خوش ہوتے ہیں کہ ہمیں خادم فری مل گیا، آپ خوش ہوتے ہیں کہ ہمیں گرین کارڈ ملے گا۔ وہ تو وہاں جا کے پتہ چلے گا نا جب وہ آپ کو اپنے وطن میں لے کے جائیں گی، آپ سے وہ کیا کرواتی ہے۔ لہٰذا اپنے وطن میں، اپنے برادری میں، اپنے لوگوں سے شادی کریں جن کو دین کا پتہ ہے، نماز روزے کا پتہ ہے۔ وہ لڑکیاں کوئی آپ کو پسند اس لیے نہیں کرتی کہ وہ ینگ لڑکیاں ہیں، وہ اس لیے کرتے کہ وہاں اب وہ انفٹ ہیں، اس کو کوئی شادی نہیں کرتا۔ جس کی 50 سال سے اوپر ایج ہو گئی ہے، کوئی بچہ بھی پیدا کرنے قابل نہیں ہے، کسی کے 60 سال سے اوپر ہوگی، آپ خوش ہوتے ہیں گوری آئی جناب مجھ کو پسند کر لیا ہے۔ نہیں، ایسے نہیں ہے، اس کو خادم چاہیے اور وہ خادم آپ کو لے کے چلی جاتی ہو۔ تو لہٰذا اپنے وطن میں شادی کریں، والدین کی مرضی سے شادی کریں، باعزت طور پہ شادی کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سے جو بچے پیدا ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اچھے بچے ہوں گے، اچھے مسلمان ہوں گے۔ تو لہٰذا یہی گزارش ہے، کورٹ میرج سے آپ توبہ کر لیں، اس طرح کی حرکت نہ کریں، کیونکہ جب آپ کسی اور کی لڑکی کو، کسی اور بھائی کی بہن کو، کسی اور والدین کے بیٹی کو آپ کورٹ میں لے جاتے، یہ بھی تھوڑا سا کبھی سوچ لیں، اگر آپ کی بہن کو لے جائے کیا آپ اس کو پسند کریں گے؟ بالکل نہیں کریں گے۔ تو لہٰذا جیسے دوسروں کی عزت ہے، اپنی عزت کو آپ اچھا سمجھتے ہیں، دوسروں کو بھی اتنی عزت پیاری ہے۔ تو لہٰذا کسی کے لیے پرابلم پیدا نہ کریں، آپ کریں گے تو آپ کی زندگی بھی اجیرن بن جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔